बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं इस्माइल कासिम और आप देख रहे हैं हरफ राज और ये मकबूल जान के साथ। बढ़ती दहशतगर्दी से पूरा पाकिस्तान जो है वो हिल कर रह गया है। पहले हमने देखा कि अफवाज पाकिस्तान को निशाना बनाया गया और आज पेशावर के अंदर हमने देखा कि डीएसपी समेत और अहलकारों को भी शहीद कर दिया गया। और ये क्या सूरत हाल बनती जा रही है। हमने तो समझा था कि जब अफगान तालिबान की हुकूमत आएगी तो मामलात बेहतर हो जाएंगे, लेकिन वो तो खुद निशाने पे हैं, वहाँ पे भी हमले हो रहे हैं। देखें, 15 अगस्त 2021 को जब वो बरसे इक़्तिदार आए हैं तालिबान, तो उसके कोई 5-6 महीने के बाद, बल्कि शुरू में ही उन्होंने कोई 2-1 महीने के बाद ही उन्होंने पाकिस्तान को ये ऑफ़र की थी कि देखें, ये जो लूज़ किस्म के ग्रुप्स हैं जिनमें टीटीपी है और दाइश है और इस तरह के लोग हैं, ये हमारे लिए भी ख़तरा बनेंगे और आपके लिए भी ख़तरा करेंगे। तो बेहतर ये है कि हम इनको किसी न किसी तौर पर आपस में इनको सेटलमेंट करते हैं, ठीक हो जाए। वहाँ पर धमाके शुरू हुए, हमारा सेकुलर तबका खुश, ये देखें जी वो धमाके हो रहे हैं, कंट्रोल नहीं होता। हालांकि वहाँ काबुल जो था ये दुनिया का पीसफुल तरीन शहर बन चुका हुआ था, वहाँ डेवलपमेंट भी हो रही थी, सब कुछ, लेकिन धमाके तो किसी के कंट्रोल में नहीं होते। आखिरी जो धमाका हुआ है जो कि चाइनीज़ के उसके ऊपर होटल पे हुआ है, उससे पहले पाकिस्तानी एम्बेसडर पे हमला हुआ, उसके साथ एक मतियार पे हमला हुआ, ये बहुत ज़्यादा चल रहे थे। लेकिन उन्होंने पिछले तकरीबन 2021 के एंड तक ये कह दिया था कि हम आपकी उसके ऊपर सुलह कराते हैं और सेटलमेंट करते हैं। पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी चाहती थी कि ये हो जाए सेटलमेंट। बहुत तफसील से इस पर गुफ्तगू हुई, तकरीबन असेसमेंट लगाई गई कि कोई 45,000 के करीब लोग हैं तालिबान टीटीपी के जो मुख्तलिफ जगह पर बैठे। अब टीटीपी में आपको बताऊँ, टीटीपी में 2-3-4 तरह के लोग थे जो कि तारीख बताती है, जो हमें अंदाज़ा है। एक तो वो थे कि जो प्योरली इसलिए बनाए गए थे कि हमने अफ़गानिस्तान में जाके अमेरिका के खिलाफ लड़ना है और तालिबान की मदद करनी है। ये इसलिए बनाए गए थे कि 1979 में जब अफ़गान जहाद शुरू हुआ है तो इस पूरे खित्ते के अंदर ये सब लोग जो थे ये अरब मुजाहिदीन के साथ लड़ते होते थे और जाते होते थे, बल्कि अक्सर अरबों ने वहाँ शादियाँ की हुई थी और उनके दामाद थे वो लोग। तो एक आदत भी हो जाती है कि हमने लड़ना है और एक आइडियोलॉजी भी बन गई थी, हम लड़ना है। ये आइडियोलॉजी अरबों के मामले में नहीं है। 1948 में जब कश्मीर का जहाद शुरू हुआ तो ये कबायली जो थे इन्होंने जाके हमें आज़ाद कश्मीर जो है आज़ाद करवा के दिया, फौज तो नहीं लड़ी थी। तो हुआ ये लोग जो थे इन्होंने वहाँ, एक तो ये ग्रुप था, दूसरा वो ग्रुप थे कि जो यहाँ आम में नॉर्मली यहाँ बैठे होते थे, लेकिन हुआ ये था कि शुमाली इत्तेहाद वाले जो थे ना, उन्होंने भी कुछ अपने ग्रुप बनाने शुरू कर दिए, इनकी देखा देखी। और ये इंडिया उनको सपोर्ट करता था। एक ही देवबंदी मकतबा फ़िक्र था उनका, दोनों सबका, या सल्फ़ी थोड़ा सा मकतबा फ़िक्र था। एक ही तरह की दाढ़ियाँ थीं, एक ही तरह के नमाज़ें पढ़ते थे, एक तरह के हर चीज़ करते थे। लेकिन एक जो थे वो पाकिस्तान के साथ थे, थोड़ी सी बेहतर जैसे कहते हैं सॉफ्ट कॉर्नर रखते, दूसरे पाकिस्तान के मुस्तकिल ख़िलाफ़ थे। दूसरी बात ये थी कि वो अक्सर समझते थे कि पाकिस्तान के मदरसों ने जाके तालिबान की, मुल्ला मोहम्मद उमर की सपोर्ट की है तो हम इनके मदरसे वीरान करेंगे, क्योंकि इन्होंने हमारे मदरसे वीरान किए। उस दौरान में आपको याद होगा कि नवाज शरीफ के ज़माने में इरफान सदीकी साहब के ज़माने में इनके साथ नेगोशिएशन का आगाज़ हुआ। तो नेगोशिएशन कर रहे थे तो बीच में अमेरिकन से इनको पाकिस्तानियों को कहा खबरदार तुम नेगोशिएशन ना करो। तो उस वक्त भी हमें अंदाज़ा हो गया था कि 18 के करीब ग्रुप जो हैं वो प्रो पाकिस्तान हैं और बाकी जो 22 देश जो हैं वो एंटी पाकिस्तान ग्रुप है। फिर वक्त के साथ साथ चीज़ें जो हैं वो बढ़ती, वो एक्शन शुरू हुआ, APS हुआ, सब कुछ हुआ। ये लोग जो थे जो वहाँ चले गए, उन्होंने अफ़गानिस्तान के साथ जाके जहाद करना शुरू कर दिया और वहाँ पर उनके साथ कुछ वहाँ बैठे, कुछ जहाद करना शुरू हुआ, कुछ उनके हाथों में चढ़ गए। इंडियन लॉबीज़ का वो हमारे यहाँ हमलावर भी होना शुरू हुए, तो 2-3 हिस्सों में बट गए। अब उन्होंने कहा तो ये लूज़ लोग जो हैं इनको आप ले लें। उनमें उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान जो है उनके लिए कुछ रास्ता निकाले। तो पाकिस्तान ने 2-3 हज़ार बंदों को रिहा किया, यहाँ तक कि जिनको फांसियाँ हुई थी उनकी सज़ाएँ माफ़ की। ये मामला चल रहा था। 40-45 हज़ार लोगों के लिए बाकायदा इकनॉमिक पैकेज तैयार हुआ, सब कुछ। बात जहाँ अड़ी हुई थी कि असला ला के इनको असला, वो कहता हमें असला समेत आने दें। तो उसने मैंने कई दफ़ा सजेशन किया था, यार असला आने दो, तय कर लो कौन सा असला। मतलब आपने क्लाशनकोफ लाए हैं तो वो क्लाशनकोफ जिस बंदे को दोगे रजिस्टर तो करोगे, तुम्हारी तो नज़रों में आ जाएगा, तुम्हें पता होगा किसके पास कितना असला है, कौन सा असला है, कहाँ पर है। जबकि वैसे वो ले आएंगे तो तुम्हें पता नहीं चलेगा। पोरस बॉर्डर है, पोरस आपका बॉर्डर है।
لیکن اسی نیگوسیشن میں کرتے کرتے بیچ میں امریکہ جو ہے وہ پاکستان کے اندر گھسا ہے، پھر یہ رجیم چینج آئی ہے، پھر شہباز شریف آیا ہے، پھر سب کچھ ہوا ہے، اور پھر اس کے بعد ان کا سیز فائر چلتا رہا. یہ ابھی انہوں نے کوئی 2-3 مہینے میں سیز فائر توڑا ہے. اب وہ سیز فائر اس کے دوران انہوں نے ایکشن کرنا شروع کر دیا امریکنس کے کہنے کے اوپر. پھر بلاول وہاں چلا گیا. بلاول نے کہا کہ ہم پیسے لائیں گے، اور اب امریکہ کہتا تھا اپنے بارڈر کو مضبوط کرو. پھر پروپیگنڈے شروع ہو گئے، پھر وہ پرانی ویڈیوز ان کے نکال کے جی یہ وہ لے کے جا رہے ہیں باڑ اکھاڑ کے. باڑ کے ہم شروع دن سے مخالف تھے. باڑ تو امریکہ نے بنوائی تھی ہمارے لیے، ورنہ باڑ کا تو رکتی نہیں. اتنے بڑے بڑے سینڈ ڈیون ہیں، بلڈنگ سے بھی 3 گنا اونچے، اس کے نیچے باڑ ختم ہو جاتی ہے. ریت کا ٹیلا آیا، باڑ غائب. ٹھیک، گورے نے ایک لائن کھینچی ہوئی تھی، اس لائن کو آپ نے کسی نہ کسی تک رسپیکٹ کرتے تھے. دونوں طرف پانی اس طرف ہے، قبیلہ اس طرح ہے، قبیلہ اس طرح ہے، پانی اس طرح ہے، بازار اس طرح ہے، لوگ اس طرح ہے، لوگ اس طرح ہے، بازار اس طرح. ایسے تو لائن تھی وہ ساری کی ساری. وہ تو اسٹریٹجک ایریا بنایا گیا تھا، جہاں سے اونچی اونچی جگہ میں تھی وہاں انہوں نے برجیاں لگا لی تھیں. تو انہوں نے نہیں کیا، تو پھر ان کے آپس میں پھر اب رفٹ شروع ہو گیا. اب صورتحال اس وقت یہ ہے کہ طالبان TTP کے جو ہیڈ ہے نور ولی محسود جو ہے، اس نے ایک میسج بھیجا ہے پاکستان کے علماء اکرام کو. وہ ویڈیو میسج. اور ویڈیو میسج میں اس نے یہ کہا ہے کہ دیکھیں بات آپ نے ہمیں کہا روس سے لڑو اے علماء اکرام، علماء امت. ہم نے کہا ٹھیک ہے لڑیں گے. پھر آپ نے کہا نجیب اللہ روس کا ساتھی ہے، مسلمان، وہ کفر کا ساتھی ہے، لڑو. ہم لڑے. پھر آپ نے کہا امریکہ سے لڑو، امریکہ دشمن ہے، کافر ہے، ہم لڑے. کہا کرزئی سے لڑو، دشمن کا ساتھی ہے، ہم سب. اس نے کہا آپ یہ بتائیے کہ پاکستان کے بارے میں اپنی کلیئر کرے کیا کرنا ہے. امریکہ کا ساتھی ہے نہیں ہے، تاکہ اب یہ انہوں نے پاکستان کے تمام مفتیان کرام کا. اب مفتیان کرام بڑے بڑے ہیں، مثلا مفتی تقی عثمانی صاحب ہیں، مثلا مفتی اپنا کیا نام ہے عبدالرحیم صاحب ہیں، جامعۃ الرشید والے ہیں، حنیف جلندری صاحب ہیں، یہ دیوبندی ہو گئے، بریلیوں میں مفتی ہیں. یہ آنا چاہیے ان کو، جن کی لوگ فالوئنگ ہیں. الٹا پاکستان گورنمنٹ نے ایک 2 نمبر قسم کے جو علماء کرام، جو سارے مشائخ کرام جو ان کو ہر سال بلاتے ہیں، اور وہ جا کے ان سے فتویٰ اس فتوے کی کیا حیثیت ہے؟ طارق القادری کے 1000 صفحے کا فتویٰ لکھا، کیا حیثیت ہے؟ پھر انہوں نے وہ کام شروع کر دیا جو 2002 میں کرتے تھے. NDU میں سیمینار ہو رہے ہیں، شدت پسندی پہ سیمینار ہو رہا ہے، عدم برداشت پہ سیمینار ہو رہا ہے، اور سارا ٹارگٹ مسلمان طالبان ہے. تو اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم ہوش کے ناخن نہیں پکڑتے. ہم جب تک اپنے آپ کو درست نہیں کریں گے، ہم جب تک اس کو سیریسلی نہیں لیں گے، آگ پاکستان کے سرزمین پہ لگے گی. ہم نے 70,000 لوگوں کی قربانیاں دی ہیں صرف امریکہ کے کہنے پہ. اب کی اگر صورتحال ہوئی تو 70,000 نہیں ہوں گے، یہ لاکھوں میں جائے گا معاملہ. لاکھوں میں معاملہ چلا جائے گا. کوئکلی اگر آپ نے یہ بات کی تو آپریشن کی اگر بات کی جائے تو اس دفعہ کی فگرز بتاتی ہیں کہ وہ لوگ بہت زیادہ انفلٹریٹ کر چکے ہیں. جو پچھلی دفعہ آپریشن ہوا تھا، ضرب عضب ہوا تھا، اس ٹائم تو وہ صرف ہمارے ایجز کے اوپر تھے. اب تو اندر آ چکے ہیں، جا کے سوات کے اندر ہیں، ہر جگہ پہ موجود ہیں. دیکھیں آپریشن کے معاملے میں 2-3 چیزیں بڑی سیریس. ایک تو یہ ہے کہ ان کی ویپنری بڑی اسٹرانگ ہو گئی ہے، اسٹرانگ ہو گئے ان کے سارے. دوسرا یہ ہے کہ وہ ہارڈنڈ ہو گئے ہیں اس کے جنگ کے زمانے میں. تیسرا یہ ہے کہ انہوں نے ایک جنگ لڑ کے دیکھ لیا، ان کو یہ بھی پتہ چل گیا ہے کہ اب ہم نے کسی کے ہاتھ نہیں آنا، ورنہ ٹارچر بہت ہوتا ہے. تو اب بہت خوفناک ہو گیا. اس سے آپ کم از کم اوائڈ کریں. ٹھیک ہے، اس سے آپ کم از کم اوائڈ کریں. آپریشن از ناٹ دا سولوشن. ڈسکشنز ہے ڈپلومیٹک، آپ کو آنسر سیکھ کرنا پڑے گا، لیکن آبویسلی ڈیول پالیسیز اگر آپ کی ہوں گی تو دیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ورک آؤٹ. ایک طرف آپ کچھ اور بات کرتے ہیں، رات کے اندر پھر آپ کا ڈیسیجن ہے وہ چینج کروا دیا جاتا ہے. امریکی انفلوئنس بھی ہے، آپ کی اپنی سوچ بھی ہے. تو یہ جو ڈفرینٹ ہم ڈومینس کے اوپر اپنا سولوشن سیکھ کر رہے ہیں وہ نہیں چلے گا. ایک یک طرفہ ہمیں پالیسی اپنانی پڑے گی اور ان سے بات چیت کر کے شاید سولوشن نکل آئے. اسماعیل قاسم کو اجازت دیجیے. امید کرتا ہوں آپ کو شو پسند آیا ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.